अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहतसिम नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई उस हवाले से तफसील से बात करते हैं। मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन डिस इन्फॉर्मेशन फैलाती हुई पकड़ी गई हैं। बेसिकली मैं उज़मा बुखारी के बारे में बात कर रहा हूँ, इस हवाले से आपको बताता हूँ। इसके साथ साथ हुकूमत को एक बड़ा झटका लगा है। अब वो इस झटके को महसूस नहीं कर रहे, ये एक और बात है। अब ये क्यों मैं कह रहा हूँ ये भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आगाज करते हैं जी। अल्लाह अल्लाह करके, अल्लाह का शुक्र है, हम इंग्लैंड से जो दूसरा टेस्ट है वो जीत चुके हैं और पौने 4 साल बाद या 3.5 साल बाद ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान होम ग्राउंड के ऊपर दूसरा टेस्ट मैच जीता है। पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स अच्छी खेली, 366 रन बनाए, जिसके अंदर कामरान गुलाम ने सेंचुरी भी की। और उसके बाद इंग्लैंड की टीम आई, उन्होंने 291 रन पे उनकी ऑल टीम आउट होगी। उसके बाद पाकिस्तान ने फिर 221 रन बनाए और जब दूसरी इनिंग्स इंग्लैंड खेलने आया तो वो 144 पे ढेर हो गई। अब कहा यह जा रहा था माहिरीन की जानिब से कि ये स्पिन विकेट, और पाकिस्तान के पास बड़े अच्छे स्पिनर्स 2 थे और उनके साथ वो गए और उन्होंने अच्छी कारकर्दगी दी। नौमान अली के हवाले से मैं बात करूं तो उन्होंने जनाब पहली इनिंग में जो है वो 3 विकेटें ली और दूसरी इनिंग में 8 विकेटें ली। उन्होंने 1955 का ये रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है होम ग्राउंड के ऊपर हाईएस्ट विकेट टेकिंग का। तो ये जनाब अल्लाह अल्लाह करके एक बड़ी अच्छी खबर आई और पाकिस्तान टेस्ट मैच जीत गया है। और इसका जाहिर बात है वही है जो चेंजेस की गई हैं, लेकिन मैं अब भी कहूंगा ये चेंजेस बाबर आजम को हटाना ये सोल्यूशन नहीं है। बाबर आजम के क्रेडिबल का कोई अभी इस वक्त टीम के अंदर प्लेयर मौजूद नहीं है। मैं बार बार बोलूंगा कि बाबर आजम को हटाना हल नहीं है। बाबर आजम की टीम में बिल्कुल जगह बनती है, उनको खिलाना बनता है। हाँ, उनसे आप कप्तानी ले लें वो और बात है, लेकिन उनको खिलाना बनता है। उनकी जो परफॉर्मेंस है वो फॉर द टाइम बीइंग, अगर वक्ती तौर पर उनका एक बुरा इरा चल रहा है तो वो आप कह सकते हैं, लेकिन वो एक बहुत बड़े प्लेयर हैं और उन्होंने अपना लोहा मनवाया है। और दूसरा जो खबरें ये आ रही थी कि जनाब शान मसूद साहब को जो है वो कप्तानी से हटा दिया जाएगा। अब ये पाकिस्तान 3 या 3.5-4 साल बाद होम ग्राउंड के ऊपर टेस्ट मैच जीता है, पहला टेस्ट मैच जीता है, तो क्या इसके बाद शान मसूद को हटाया जाएगा? क्योंकि 4 साल के अंदर बड़े कप्तान आए लेकिन उनसे टेस्ट मैच होम ग्राउंड पे नहीं जितवाया गया, लेकिन शान मसूद ने जितवा दिया। और फिर जारी बात है ये पीसीबी के जराये के मुताबिक ये खबर आई थी कि जनाब शान मसूद को जो है वो हटाने की कोशिश की जा रही है। अब खैर देखते हैं आगे क्या डेवलपमेंट्स होती है, लेकिन ये एक बड़ी अच्छी खबर आई है जनाब कि पाकिस्तान ने जो है वो टेस्ट मैच जीत लिया है। अब आ जाते हैं जी जनाब वो 8 जजेस के ऊपर जिन्होंने फैसला दिया है और हुकूमत को इससे एक बड़ा झटका लगा है। वो इस झटके को महसूस न करें तो ये एक और बात है जनाब। मखसूस नशिस्तों के केस पर सुप्रीम कोर्ट से जाहिर बात है वो इलेक्शन कमीशन ने वजाहत तलब की थी। उन्होंने कहा था कि जनाब सानू नहीं समझ आ रही, तुसी समझा दो, और पीटीआई ने भी कहा था कि जनाब वजाहत दे दें। तो उसके बाद जनाब उन्होंने दोबारा वजाहत दी है और ये अब उन्होंने बेसिकली मैं अगर कहूँ क्लैरिफिकेशन दी है तो इसको भी कहना ठीक होगा। जनाब मखसूस नशिस्तों के केस पर सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती 8 जजेस ने दूसरी मरतबा वजाहत जारी कर दी है। इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पर सुप्रीम कोर्ट से दूसरी मरतबा वजाहत दी गई। अक्सरियती जजेस के मुताबिक इलेक्शन एक्ट में तरमीम से 12 जुलाई का फैसला गैर मुअस्सिर नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि जनाब 12 जुलाई को जो हमने फैसला दिया था वो इलेक्शन एक्ट से गैर मुअस्सिर नहीं हो सकता, मतलब आपने उसी फैसले को लेकर चलना है। उसके बाद उन्होंने कहा कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के माजी से इतलाक को वजह बनाकर फैसला गैर मुअस्सिर नहीं हो सकता, लिहाजा मुख्तसर हुक्मनामे के बाद इलेक्शन एक्ट में की जाने वाली तरामीम का कोई असर नहीं होगा। अक्सरियती जजेस का कहना है कि मुख्तसर हुक्मनामे में इंतखाब गदगान के हक को सियासी जमातों के जरिए नाफिज करने के लिए रिलीफ दिया। चूंकि कमीशन और पीटीआई दोनों ने दूसरी वजाहत तलब की, हम सिर्फ वाजिया करने आए और कानून की अच्छी तरह से तयशुदा तशरीह को दोहराना चाहते हैं। अक्सरियती जजेस के मुताबिक इलेक्शन एक्ट में की जाने वाली तरमीम का असर हमारे फैसले को माजी में लागू करने की इजाजत नहीं देता। और उसके बाद उन्होंने कहा कि जनाब रुजू का हक इसलिए दिया था कि मुख्तसर हुक्मनामे पर अमल दरामद में कोई परेशानी ना हो। अब तफसीली फैसला जारी हो चुका है, लिहाजा अब किसी वजाहत की जरूरत नहीं रही। तफसीली फैसले में तमाम तर कानूनी और आईनी नकात का अहाता कर दिया गया है। जजिस का कहना है कि फरीकीन की तरफ से उठाए गए तमाम कानूनी और आईनी मामलात को जामिया तौर पर निपटा दिया गया है, जवाबात दिए गए हैं, लिहाजा मजीद किसी वजाहत की जरूरत नहीं। अदालत के फैसले का आइन के आर्टिकल 189 के तहत लाजिम नफाज है और इसे नाफिज किया जाना चाहिए था। अच्छा जी, अब ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया है और इसके बाद अब 2-3 खबरें ये भी आ रही हैं जो मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर चल रही हैं। वो ये कह रहे हैं कि जनाब इलेक्शन कमीशन जो है उनकी कानूनी टीम ने ये कहा है कि जनाब आप जो इलेक्शन एक्ट है उसके ऊपर ही चले। अब दूसरी जानिब जियो ने ये रिपोर्ट किया, बेसिकली उन्होंने कहा कि जनाब अभी तक कोई कानूनी टीम ने राय नहीं दी अभी तक, अलबत्ता इलेक्शन कमीशन कानूनी राय लेने जा रहा है अपनी कानूनी टीम से। अब वो उलझ गए इन 2 चीजों के अंदर, उन्हें समझ नहीं आ रहा, और पहले भी उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि जनाब हमने करना क्या, और अभी भी उन्हें समझ नहीं आ रहा। अब दूसरी बार सुप्रीम कोर्ट ने ये वजाहत दे दी है और उन्होंने कहा कि जनाब
آپ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے 12 جولائی والا اس کے اوپر ہی چلیں. اچھا جی، اس کے بعد اب آ جاتے ہیں، آج اسٹوڈنٹ کا پروٹیسٹ تھا اور پی ٹی آئی کا بھی پروٹیسٹ تھا، اور آج پنجاب کے اندر اسکول کالجز اور یونیورسٹیز جو ہیں وہ بند کی گئی تھی، اور آج روڈ بالکل خالی تھے. صبح 8 بجے اگر آپ لاہور میں نکلے ہو تو آپ نے صورتحال دیکھی ہوگی کہ بالکل روڈ جو ہیں وہ سنسان تھے. تو اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ جناب کہا جا رہا تھا کہ اسٹوڈنٹس اور پی ٹی آئی کے جو پروٹیسٹ ہیں یہ دونوں اگر اکٹھے ہو گئے تو یہ حکومت کے لیے مشکل ہوگی ان کو ٹیکل کرنا یا ان کو روکنا. تو اسی سلسلے میں جناب عظمہ بخاری صاحبہ نے ٹویٹ کیا. یہ وہی ٹویٹ ہے جس کے حوالے سے میں نے شروع میں آپ کو بتایا، انفارمیشن اور مس انفارمیشن والا یہ ٹویٹ. اچھا جی، اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جناب چلو بھائی شروع ہو جاؤ، عام بچوں کو باہر بیٹھ کر فساد کے کام پر لگاؤ، اسٹوڈنٹس کو آگے لگاؤ، ان کی ویڈیوز بنا کر انقلاب لانے کی کوشش کرو. خود سارے باہر بیٹھے ہیں اور ہمارے بچے اور ان کے والدین رل رہے ہیں. سیاسی گد اور کیا ہوتے ہیں. اب یہ ٹویٹ انہوں نے کیا اور ساتھ ہی ساتھ جناب انہوں نے نا ایک اسکرین شاٹ شیئر کیا. اب وہ اسکرین شاٹ بیسیکلی ایک آئی فون کا اسکرین شاٹ ہے اور دوسرا اس کے اندر میرا خیال ہے کہ سم نہیں ہے، وائی فائی کنیکٹڈ ہے. اب یہ لیٹسٹ اپڈیٹ کے نام سے ایک گروپ بنا ہوا ہے اور اس کے اندر اظہر مشوانی، شہباز گل، عالیہ حمزہ اور وہ جو شخص ہے جس نے یہ گروپ بنایا ہوا ہے جس کے فون سے اسکرین شاٹ لیا گیا وہ ایڈ ہے. اب ان کے درمیان جو آج احتجاج ہونا تھا اس حوالے سے ڈسکشن ہو رہی ہے. میں آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں کہ بیسیکلی اس کے اندر بات کیا ہوئی ہے. جناب پہلے شہباز گل صاحب نے کہا یہ جو مریم صفدر کی گورنمنٹ ہے اس کو تو دیکھتے ہیں کہ فارم 47 حکومت کیسے آج سٹوڈنٹس کو روکے گی. اس کے بعد اظہر مشوانی نے کہا کہ سب کو اپنے اپنے ٹاسک کا پتہ ہے، بس کوئی لیٹ نہ ہو. اس کے بعد وہ جو شخص جس کے فون سے اسکرین شاٹ لیا گیا اس نے لکھا شہباز بھائی ایوری تھنگ از الائن آلریڈی ان ٹچ ود جرنلسٹ یو ول سی ٹوڈے. اس کے بعد عالیہ حمزہ نے لکھا کہ جناب خود آگے نہیں ہونا، سٹوڈنٹس کو آگے کرنا ہے. اس کے بعد پھر اظہر مشوانی نے لکھا لڑائی کی ویڈیوز لازمی بنانی ہے. اس کے بعد وہ صاحب جن کے یہ اسکرین شاٹ جن کے فون سے لیک ہوا ہے اور انہوں نے لکھا کہ جناب بالکل سب سے پہلے کور میں آنی چاہیے یہ ویڈیوز جو بیسیکلی وہ اسٹوڈنٹ کی ویڈیوز بنائیں گے. اچھا اب میں آپ کو اس میں نا 2-3 چیزوں کے جھول لگ رہے ہیں. وہ جھول کیا ہیں یہ پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ جناب یہ اسکرین شاٹ جو ہے وہ یہ فیک ہے. وہ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کیونکہ میرے پاس اظہر مشوانی کا بھی نمبر ہے، میرے پاس عالیہ حمزہ کا بھی نمبر ہے اور ان دونوں کی جو ڈی پیز ہے نا وہ ڈیفرنٹ لگی ہوئی ہیں واٹس ایپ کے اوپر. اب آپ لوگوں کا یہ بھی سوال ہوگا کہ یہ ان کا دوسرا نمبر بھی ہو سکتا ہے. دوسرا نمبر ہو سکتا ہے لیکن عظمہ بخاری صاحبہ کے پاس یہ پھر چیٹ کیسے آئی؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے، اس کا بھی پھر انہیں جواب دینا پڑے گا. اچھا آپ لوگ اپنے اگر سکلز کو تھوڑا سا یوز کریں نا تو اس طرح کا گروپ میں بھی بنا سکتا ہوں. اس طرح کا گروپ بنا کے میں نون لیگ کے خلاف گروپ بناتا ہوں، اس کے اندر 3-4 بندے ایڈ کرتا ہوں اور اسی طرح کی چیٹ بناتا ہوں. اس کے اندر میں لکھتا ہوں نون لیگ والوں کو انڈے مارے جائیں گے. تو آپ لوگ اس بات پہ بھی یقین کر لیں گے. مطلب عقل کو استعمال کرنا چاہیے. چلیں ایک اور مثال دے دیتا ہوں. نسیم شاہ، بابر اعظم اور شاہین شاہ افریدی کو بٹھایا گیا ہے، اس حوالے سے ایک گروپ بناتے ہیں اور اس کے اندر ایسی کوئی بات کر دیتے ہیں اور وہ بعد میں لیک کر دیتے ہیں. تو کیا آپ لوگ مان لیں گے؟ مطلب یہ سرے سے لگ رہا ہے کہ یہ فیک اسکرین شاٹ ہے. اور اگر یہ ریئل اسکرین شاٹ ہے تو یہ عظمہ بخاری صاحبہ کے پاس کہاں سے آیا؟ اگر اس کے بعد دیکھا جائے اب یہ جو اظہر مشوانی ہے یا دیگر جن کے نام اس کے اندر ہیں یہ اگر جا کر کورٹ چلے جاتے ہیں تو وہاں پر عظمہ بخاری صاحبہ اس اسکرین شاٹ کو کیسے پروو کریں گے؟ مطلب مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ کس بنا پر ان کو یہ عہدے دیے جاتے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. آلریڈی پنجاب کے اندر پنجاب حکومت اور یہ لوگ ڈس انفارمیشن کی ایک جنگ لڑ رہے ہیں. وہ ڈس انفارمیشن پنجاب کالج والا معاملہ ہے، اس کے اوپر ان سے معاملات جو ہیں وہ ٹیکل نہیں کیے جا رہے اور اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جناب یہ ڈس انفارمیشن ہے اور اس کے بعد آپ لوگ خود ہی ایک ڈس انفارمیشن دے کے معاملات خراب کر رہے ہیں. مطلب وہ پنجاب کالج والا معاملہ ایک اچھے طریقے سے ٹیکل ہو سکتا تھا، اچھے طریقے سے حل ہو سکتا تھا، لیکن یہ ایسے نااہل لوگ ہیں، ان کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ کیسے ان معاملات کو حل کیا جاتا ہے اور کیسے ان چیزوں کو حل کیا جاتا ہے. یہ ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں. اچھا جی آگے آ جاتے ہیں. وہ جو انہوں نے جرنلسٹ کے حوالے سے کہا تھا اس کے اندر جناب آج ڈیولپمنٹ ہو بھی گئی ہے. شاکر محمود کو ان کے چینل نے برخاست کر دیا ہے. اس کے بعد دیگر چینلز نے جو ہے آن ایئر کر دیا اپنے جرنلسٹ کو جن کا نام آیا تھا. انہوں نے حالانکہ ابھی تو کل ہی بات کی، اتنی تو دیر ہوئی نہیں ہے. مطلب آپ دیکھیں کس طرح سے. اور آج پھر میڈم نے ایک اور بات کر دی. انہوں نے کہا کہ جناب اب آپ کے ساتھ میں وزیروں کی طرح نپٹوں گی. آپ کو بہن بھائی والا رشتہ سمجھ نہیں آیا، میں آپ کی کوئی آپا واپا نہیں ہوں، اب آپ کے ساتھ میں وزیروں کی طرح نپٹوں گی. اب صحافی نے سوال کیا وزیر کس طرح نپٹتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو پتہ چل جائے گا، اب اگر کوئی میرے ساتھ بدتمیزی تو کرے پھر میں اسے بتاؤں گی. تو یہ جب اس طرح کا ایٹیٹیوڈ ہونا ہے، انہیں پتہ ہی نہیں ہونا کہ معاملات کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے، تو کس طرح سے اس سچویشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں یا کس طرح سے معاملات کو آگے لے کے چل سکتے ہیں. آپ یہاں سے اندازہ لگائیں. خیر اس کے بعد جناب خورشید شاہ کی زیر صدارت جو ہے وہ جناب جو مسودہ تھا اس کے اندر جو 26 سیکھوں کو نا جناب منظور کر لیا گیا، اس کو گو ایڈ دے دیا گیا اور کہا گیا کہ جناب اس کو لے کر آگے چلے. 53 تھی لیکن اس کے اندر سے 26 کو جو ہے وہ منظور کیا گیا ہے. اور چیف جسٹس کے وہ جو 26 ہیں اس کے اندر چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہے اور چیف جسٹس کی تقرری کا معاملہ ہے اس کو دیکھا جائے گا اور جو ایکسٹینشن ہے اس کو دیکھا جائے گا. اور اس کے بعد جناب مولانا صاحب کا گھر آج پھر ایک سیاسی اکھاڑا بنا رہا. پی ٹی آئی کا وفد بیٹھا ہوا تھا ابھی مولانا صاحب کے گھر پر اور سیم ٹائم پہ پی پی کا وفد بھی وہاں پر پہنچ گیا.
अब ये बेसिकली वो आईनी तरमीम वाला ही मसला चल रहा है और ये अब देखते हैं कितने दिनों के अंदर ये हल होता है मामला, लेकिन ये 1 से 2 दिन या हफ्ते के अंदर ये आईनी तरमीम आएगी क्योंकि 25 अक्टूबर की डेट बहुत करीब आती जा रही है। देखते हैं इसके अंदर क्या डेवलपमेंट्स होती हैं और आगे चल के क्या इसके अंदर नया पेंडोरा बॉक्स खुलता है, उसके हवाले से आपको बताएंगे अगले व्लॉग में। जनाब मैं आपको बताऊंगा जो हमाद अजहर के हवाले से जो पीटीआई ने आज एहतजाज किया है उस हवाले से तफसील से अगले व्लॉग में बात करेंगे। अब तक के लिए इतना, अपने मेजबान को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।